बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस। मैं हूँ तेवाज शीश और ये है ओपन। तो अगेन वेलकम बैक रिएक्शन चैनल पे। और आज वीडियो है डॉक्टर इसरार अहमद का। तो ये है सॉल्यूशन फॉर डर्टी थॉट्स। तो गलत आपको जहन में आपके अंदर थॉट्स आते हैं तो उसका सॉल्यूशन क्या है, तो इस वीडियो के बारे में चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं, देखते क्या है आज। जो मुसलमान है उसके लिए तो फिर मेयार हो गया है किताब और सुन्नत। इस कसौटी पर हर चीज को परखिए। अगर इसके खिलाफ कोई बात जहन में आ रही है तो उसे वसवसा शैतानी समझिए, लाहौर पढ़िए, उसको झटक दीजिए, उसे जबान पर भी ना लाइए। इसलिए कि जब तक वसवसे को आप जबान पर लाकर बयान नहीं करते कोई गिरफ्त नहीं है। इसलिए कि शैतान को यह इख्तियार अल्लाह ने दे रखा है, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास। वसवसा अंदाजी वो करता है, लेकिन ये कि आप उसके वसवसे को कबूल करते या नहीं करते ये आपका इख्तियार है। तो इस एतबार से वो अक्ल जो फितरत से आजाद हो गई हो वो दर हकीकत गुमराही की तरफ तो लेकर जाएगी। मुश्ताक अहमद साहब मुलाजमत पेशा हैं। आपका सवाल है कि शिर्क को छोड़कर मेरी ज़ात से दानिस्ता या गैर दानिस्ता लग़ज़िशें होती रहती हैं जिसका बराह रास्त फौरी असर मेरी रोज़ी रोटी पर होता है। तौबा करता हूँ, नादिम होता हूँ, ज़मीर भी मलामत करता है, लेकिन फिर गुनाह की कशिश शजर ममनुआ को छोड़े बग़ैर नहीं रह सकती। क्या इंसान इस हद तक कमज़ोर है? तदारुक क्या करना चाहिए? तदारुक क्या होगा? देखिए, तदारुक तो ये है कि अपने ईमान को और गहरा कीजिए, और गहरा कीजिए, और गहरा कीजिए। जिसका मंबा और सरचश्मा कुरान है, कुरान पढ़ें और कुरान को अव्वल तो कोशिश करें, अगर आपकी उम्र अभी ऐसी है कि आप सीख सकते हैं तो अरबी ज़बान सीखें और कुरान को अपनी आँख से पढ़ें, तर्जुमे से नहीं। तर्जुमा सेकंड हैंड नॉलेज है। तर्जुमा जब आप पढ़ रहे होते हैं तो मुतरजिम की आँख से कुरान पढ़ रहे होते हैं, अपनी आँख से नहीं। तो वो सेकंड हैंड नॉलेज है। वो नॉलेज ले सकता है, इंस्पायर नहीं कर सकता। तर्जुमा कभी इंस्पायर नहीं करता। तो ईमान जो पैदा होता है वो कुरान को समझ कर पढ़ने से है। उस ईमान की कमजोरी की वजह से ऐसा हो जाता। अच्छा, ये भी है कि बास तबाए जैसे कोई जिस्मानी तौर पर बहुत कवी है, बास जो कमजोर हैं पैदा ही लागिर होते हैं और फिर सारी उम्र लागिर रहते हैं। ऐसे ही अंदर से इंसान के अंदर जो कुव्वत इरादी है वो भी बास की मजबूत होती है, जो फैसला कर लिया डट गए। बास की कुव्वत इरादी इतनी मजबूत नहीं होती। मसलन बाज लोग सिगरेट छोड़ना चाहते हैं, नहीं छोड़ सकते। 8 महीने 10 महीने, फिर उसके बाद जो है वो दोबारा औत कर गई। तो ये वो उनकी जो विल पावर है, स्ट्रेंथ ऑफ डिटर्मिनेशन, वो कम है। तो अल्लाह ने उनके लिए भी फरमाया है, तव्वाबून खत्ताऊन कुल्लो बनी आदम खत्ताऊन, और खैरुल खत्ताईन तव्वाबून। तमाम इंसान इंतहाई खताकार हैं। इन खताकारों में वो हैं जो तौबा बहुत करते हैं। और ऐसी हदीसें मौजूद हैं कि जिस वक्त आपने तौबा की, एक दफ़ा उस अमल को छोड़ना लाजिम है। उस वक्त ये इरादा होना चाहिए कि अब दोबारा नहीं करूँगा। उस वक्त दिल के अंदर जो है पशेमानी होनी चाहिए। और अगर वो हुकूक लिबाद का गुनाह है तो या तो जिसका पैसा मारा है उससे माफ़ी हासिल करें या कंपनसेट करें, इसलिए कि हुकूक लिबाद के जो मामलात हैं वो अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। अपने हुकूक को माफ़ करने में वो बहुत सखी है। इसके बाद आप कुछ अरसे के बाद फिर गुनाह हो गया, फिर तौबा करें, फिर गुनाह हो जाए फिर तौबा करें। जुड़े रहें अल्लाह के साथ। मैं उसकी मिसाल दिया करता हूं, किसी बच्चे को मां मार रही है, वो बच्चा मां ही से लिपट रहा है। इसी तरीके से अल्लाह से लिपटे रहो और समझो कि हाँ ये मुझसे गुनाह हो रहा है, फिर दोबारा। तो इसलिए कोई हर्ज नहीं है। अगर आपकी कुव्वत इरादी कमज़ोर है तो अल्लाह ताला जो है आपकी जो भी कुव्वत उसने आप में रखी है, आपके जीन्स में कोई कमज़ोरी है तो मैं बयान कर चुका हूँ कि जो शाकिला इंसान का है, कुल कुल्लु यामलु अला शाकिलतिही, ये वो जीन्स के ज़रिए से बनता है और माहौल की वजह से बनता है।
لہذا اس کے اندر اندر ہی آپ عمل کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور ہر ایک سے وہ اس کی وسعت کے مطابق حساب لے گا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. تم اپنے آپ کو اولاد میں انویسٹ کر دیتے ہو، اپنی پوری جوانی کی قوتیں اولاد کے وہ صرف کر دیتے ہو. اولاد کتنی ایسی ہے جو والدین کی خدمت کرے پھر بڑھاپے میں کوئی بدلہ دے سکتی؟ ہاں، اللہ کے لیے جو کرو گے اس کا بدلہ محفوظ ہے، اور یقیناً اللہ ہی تو ہے جس کے پاس بہترین بدلہ ہے. تم اپنے آپ کو اولاد میں انویسٹ کر دیتے ہو، اپنی پوری جوانی کی قوتیں اولاد کے وہ صرف کر دیتے ہو. بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں طلاق کو بے انتہا برا چیز سمجھ لیا گیا ہے. یہ ہم پر عیسائیت کا بھی اثر ہے، ہندو مت کا بھی اثر ہے. اور طلاق مطلقہ عورت کے بھی دوسرے نکاح کا کوئی سوال ہی نہیں. اگر کوئی مطلقہ عورت یا بیوہ عورت نکاح ثانی کرتی ہے تو اس پر بھی فقرے چست کیے جاتے ہیں، اس سے رہا نہیں گیا، یہ بیٹھ نہیں سکی، وغیرہ وغیرہ. اس لیے عورتیں عام طور پر اس سے بچتی ہیں. ہمیں جو اسلامی اسپرٹ ہے اس کو رکھنا چاہیے. انکحوا الایام منکم، بیواؤں کا نکاح کرو، تو یہ فرض ہے، لازم ہے. عرب ممالک میں آج بھی کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہوتی. اور قرآن مجید میں بھی ایک جگہ پر سورہ نساء میں کہا گیا ہے کہ اگر تمہارا معاملہ آپس میں نہیں نپٹا تو ٹھیک ہے، علیحدہ ہو جاؤ، کوشش کرو حتی الامکان کے نباہ ہوتا رہے. لیکن اگر کسی وجہ سے مزاج ہی نہیں مل رہے، ہر وقت کی کھٹپٹ ہے، اور کوئی جو ہے میڈیشن، حکم من اہلہ و حکم من اہلہا، ایک حکم اس کے بیوی کے رشتہ داروں میں سے، ایک حکم جو ہے شوہر کے رشتہ داروں میں سے، وہ بیٹھ کر کسی طرح معاملہ سلجھائیں، نہیں سلجھتا تو علیحدہ ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ دونوں کے لیے کوئی بہتر شکل پیدا کر دے گا. گویا کہ ایک طرح کی پرسویشن ہے کہ بدے نہ رہو زبردستی، چاہے نہ تمہارے مابین محبت ہے، نہ موافقت ہے مزاج کی، ہر وقت کی کل کل ہے، ہر وقت کا جھگڑا ہے، ہر وقت کی جو ہے وہ میں تو ہو رہی ہے، تو اولاد پر بھی منفی اثر پڑ رہا ہے. ان کا کردار جو ہے وہ منفی قسم کا بنے گا. تو اس سے بہتر ہے طلاق. داتے شب راتاں سارے لوکی گھراں نو آئے، او نہیں آئے محمد بخشا، جڑے آپ ہتھیں دفنائے. دکھیے دی گل دکھیا جانے، سکھیے نو کی خبراں، سجن جنا دے موت نے ماں. اس ویڈیو میں ڈاکٹر اسرار احمد کہہ رہے کہ یہ جو ڈرٹی تھاٹس آتے ہیں یا غلط تھاٹس آتے ہیں ڈیلی، تو ایک شیطانی شکتی ہے وہ آپ کے اوپر حاوی ہو جاتی ہے. تو اس شیطانی شکتی کو بھگانے کے لیے آپ کو ایک ہی چیز کرنی ہے، آپ کو قرآن کا علم لینا ہے، آپ کو قرآن کو آنکھ سے پڑھنا ہے اور اس کو سمجھنا ہے. تو آپ کو زیادہ تر غلط تھاٹس آپ کو آئیں گے نہیں، آپ کو حرام تھاٹس آئیں گے نہیں. آپ کو اللہ کو یاد کرنا ہے، آپ کو نماز پڑھنی ہے، تو آپ کو غلط تھاٹس کبھی آئیں گے نہیں. تو یہ چیز آپ کو ضرور یاد رکھنی ہے. اور ایک چیز بہت اچھی ایک لائن بولی ہے کہ عقل جو فطرت سے آزاد ہو گئی ہو وہ گمراہی کی راہ پر لے جائے گی. تو یہ چیز آپ کو سمجھ جانی چاہیے کہ آپ عقل کو آپ یوز نہیں کرو گے ٹھیک سے تو آپ کو گمراہی کی راہ پر لے جائے گی. تو آپ کو جتنا ہو سکے اچھے سمجھ لیجئے، آپ کو قرآن کا علم لیجئے تو آپ کو تھاٹس اچھے آئیں گے اور آپ صحیح ڈائریکشن میں جاؤ گے. تو ٹھیک ہے، آج کا یہ ویڈیو ہے. تو کیسا لگا آج کا ویڈیو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر کے بتا دینا. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. خدا حافظ.